बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको ईद का तीसरा दिन मुबारक हो। तीसरे दिन में पार्क भरे हुए हैं, खेल के मैदान भरे हुए हैं, जहाँ जहाँ झूले हैं वो भरे हुए हैं। अलबत्ता वालिदैन की जेबें खाली हो चुकी हैं और बाद केसेस में तो ख़वातीन के दिल भी खाली हो चुके हैं। इस ईद पे बड़े मज़े के फ़ोन आए, बड़े मज़े के पैगामात आए। कुछ खुशी वाले थे, कुछ दुखी थे, लेकिन उससे पहले जो रिटर्न आए वो हम थोड़ा शेयर कर लेते हैं। मोहम्मद अहमद कहते हैं कि सर बहुत इन्फॉर्मेशन मिलती है आपकी वीडियो से, खुश रहिए, आपको बहुत ईद मुबारक। ईद मुबारक के वो मैसेजेस जो डायरेक्ट थे उनको तो मैंने जवाब दिया, और जो मैसेजेस ऐसे थे जो फॉरवर्ड थे उनको मैं नहीं जवाब दे सका। जितने लोगों के टेलीफोन आए, जो चूँकि मैंने वादा किया था, तो उन सब को मैंने खुद अटेंड किया और उनकी मुबारकें वसूल भी की और उनके सवालात भी। बाद लोग तो फटाफट वहीं अपना ज़ाती मसला खोल के बैठ जाते, तो उनको मना किया कि नहीं, आज सिर्फ मुबारक सलामत का दिन है, तो मसले मसाइल आपके बाद में चलते रहेंगे कि ये कौन सा मसला। शादी अख्तर कहती हैं कि आपने इब्ने सीना के बारे में ऐसी मज़े की बातें, अथेंटिक बातें हमको बताई कि मैं हैरान रह गई। हम एक किताब को 10 दफ़ा पढ़ लें, ये वो कह रही हैं, तो 10 बातें भी जहन में नहीं रहती। अल्लाह ने आप पे कितना करम किया हुआ है कि आप बहुत सारी बातें याद रखते हैं और आपसे सुन के हमको वो याद रहती हैं। अच्छा, याद रखिएगा, याद रखने का एक और बेहतरीन तरीका ये है कि सुनने के बाद या तो कहीं नोट कर लीजिए, या फिर अपनी अम्मा को, बहन भाइयों को जब खाने पे बैठते हैं, दोस्तों को, तो कहीं ना कहीं उसका तज़किरा ज़रूर कर दें। यानी इन दिनों तो है कि जहाँ हम लोग बैठें, हमको पढ़ी लिखी बात नहीं करते, हम आमतौर पर सियासी कोई ऐसी इख्तलाफी सी दिल दुखाने वाली बात करते हैं और सुनते हैं कि जिसमें हमें चंद लम्हों के बाद ही इंटरेस्ट ख़त्म हो जाता है। पॉलिटिक्स में कितने लोगों का इंटरेस्ट हो सकता है, इख्तलाफी बातों में लोगों का इंटरेस्ट कम होता है। तो अच्छी बात है, वो सुनने के बाद आगे शेयर करनी चाहिए। हम्माद अशरफ कहते हैं कि सर मुझे तो सिर्फ आपसे ये कहना है कि सुपर्ब, अल्लाह रखे आपके दर्जे दोनों जहानों में बड़े। बेटा बहुत शुक्रिया, ये बड़ी काम की दुआ है। और अजीम कॉस्मेटिक्स ऑफिशियल वो कहते हैं सर, अब अल्लाह जाने ये सर हैं, ये सरी हैं, सर मैं बहुत परेशान हूँ, दिल की बहुत सी बातें सिर्फ आपसे करनी है और जिनकी वजह से मैं डिप्रेशन में हूँ। बेटा ज़रूर कर लीजिएगा। ईद के दूसरे दिन से डिप्रेशन हमने कम करने की जो एफ़र्ट है वो शुरू कर दी थी, आप आज भी कर सकते हैं। याद रखिएगा, ये डिप्रेशन हो, एंजाइटी हो, दुख हो, तकलीफ़ हो, इनको दिल में नहीं रखना चाहिए। 2-3 दिन के बाद इसको निकाल देना चाहिए, वरना फिर ये आपके ऊपर सवार हो जाते हैं और आपकी अच्छी खासी खूबी को, खूबसूरती को, इवन आपकी क़ुव्वत मुहर्रका को, जिसे हम ड्राइविंग फोर्स कहते हैं ज़िंदगी की, उसको खा जाते हैं। यानी इन गमों को, तकलीफ़ों को जो लोग हमको देते हैं, हमें एक दफ़ा लगता है कि ये सिर्फ दुख है, हमें अंदर से पेन फील होती है। ये सिर्फ पेन नहीं होती, ये इतना जालिम पत्थर होता है कि हमारी सोचने की, हमारे काम करने की, इवन हमारे पॉजिटिव रहने की, हमारे चीज़ों को, ज़िंदगी को ड्राइव करने की जो एबिलिटी है वो खाई जाती है, वो कम हो जाती है, वो बहुत बुरी तरीके से मुतासर होती है। ये जो सियाने कहते थे कि इधर से सुनो उधर से निकाल दो, ये बहुत अच्छा था, लेकिन अब हम निकाल नहीं पाते, हम उसको संभाल लेते हैं। फ़लानी ये कहाँ, अब ईदों पे बहुत सारे लोगों के मुख्तलिफ़ तरह के मसाइल रहे। लाइक एक साहब ने कहा कि मैं अपने इज़्ज़ा अरब कहाँ गया और मैं उन्हें दी, जैसे देता हूँ वैसे दी बच्चों को। काफ़ी सारे बच्चे थे, तो इतने में उस घर की जो ख़वातीन थी वो आ गई और उन्होंने अपने बच्चों को पंप किया, जैसे आप बाकायदा वो हवा भरने वाली से, कि नहीं अंकल से और मांगो और मांगो और मांगो। अब इनफैक्ट बंदा इतना बहरा तो नहीं होता, आपको उनकी आवाज़ें भी सुनाई दे। तो जब बच्चों ने आके दोबारा मांगना शुरू किया, उससे पहले वो बच्चे प्यार से भरे हुए थे, ओब्लाइज थे, और चूँकि उन्हें कोई ड्राइव नहीं कर रहा था तो उन्हें जो मिल रहा था उस पर वो खुश थे। अच्छा, अब जब आए तो देवर बेगिंग, अब जब आए तो देवर डिमांडिंग, और देने वाला बिल्कुल आमादा नहीं था, चूँकि उसे लगा कि अब ये मुझे ब्लैकमेल करके, इमोशनली ब्लैकमेल करके मुझसे निकलवाना चाह रहे हैं। आई एम नॉट ए फूल। उन्होंने वो नहीं किया जो बाकी लोग करना चाहिए। उसको ज़ाहिर है वहाँ थोड़ा सा माहौल तो मुख्तलिफ हुआ होगा, एक फंस क्रिएट होती है। ऐसी चीज़ें जो जानबूझ के की जाएं
یا اتفاق سے ہو جائے. دونوں صورتیں ہوتی ہیں نا. مجھے یاد ایک دفعہ ایک خاتون نے وہ اپنے بیٹے کا رشتہ دیکھنے کہیں گئے اور کھانا وانا سرو ہو رہا تھا. اچانک ان کے یہاں اور مہمان بھی آ گئے, وہ بھی اہم تھے. تو انہوں نے اس مہمان کے لیے جو ٹیبل تھا گھسیٹ کے آگے کیا. تو شی فیلٹ کہ آئی واز ڈسگریسڈ, آئی واز امپورٹنٹ. تو ان کے لیے ایک اور ٹیبل لے آتے, لیکن ان سے گھسیٹ کے آگے کرنا ان کو برا لگا. تو جن چیزوں سے چھوٹی چھوٹی ہوں یا بڑی ہوں, پیپر کے دوران ہوں, دفتر کے دوران ہیں, گھر سے باہر آتے جاتے ہو, ایون ہمارے تو پاس سے کوئی گزر جائے اور ہمیں ٹینشن دے جائے اور ہم کو غصے سے گھور جائے, ہماری کسی بریک پہ یا زور سے ہاتھ بجانے پہ کچھ بھی وجہ ہو سکتی ہے. ہماری کسی پوسٹ پہ ہم کو کوئی برا بھلا کہہ جائے اور ہم سے اختلاف کا اظہار کرے تو ظاہر ہے ہم کو برا لگتا ہے. انفیکٹ یہ جو اگر آپ اس کو پائل اپ کرتے جاؤ گے, جمع کرتے جاؤ گے, تو یاد رکھیے گا آپ کی زندگی کی خوشیاں, آپ کی زندگی کا سکھ, آپ کی زندگی کا جو آرام کے اور نارمل گزرنے کا ایک قوت محرکہ ہوتی ہے, یعنی ڈرائیونگ فورس جو ہم کو لے کے چلتی ہے, وہ بہت بری طریقے سے متاثر ہوتی ہے. اور ایک بات اور یاد رکھیے گا کہ یہ آج تیسرا دن ہے, ابھی رات باقی ہے, بات باقی ہے. جب عید کی شب تقریباً آدھی گزر گئی اور ہم لوگ گھر آ گئے ہوئے تھے, بچے کچھ دنوں نے ٹی وی دیکھا, پھر لیٹ گئے اور پھر سو گئے, تو دین آئی تھاٹ کہ پورا مہینہ گزرنے کے بعد اور یہ رات جو ہے یہ بیسیکلی تقسیم انعامات ہے. تو میں پھر اپنے کمرے میں آ کے بیٹھ گیا, پہلے کچھ پڑھتا رہا, پھر دیکھتا رہا, اور میں ڈر رہا تھا. انفیکٹ وہ بات کہتے کیوں ہو جو کرتے نہیں ہو, یعنی یہ ایک اتنی بڑی بات ہے جو آپ کی ڈرائیونگ فورس ہوتی ہے. تو میں چونکہ اپنے بچوں سے اور اہلیہ سے کہتا رہا تھا, اور اپنے دوستوں کو بھی میں کہتا تھا کبھی کبھی کہ قرآن پاک میں اللہ نے خود اس عورت کی مثال دی ہے کہ جس نے بڑی محبت سے اور بڑی محنت سے سود کاتا, اور پھر جب اس کو بیچنے کا یا انعام لینے کا وقت آیا تو اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. یہ پورا رمضان اتنا اچھا گزار کے, نیکیوں سے بھر کے, ساری نمازیں, ساری تراویح, تلاوت بھی, نفل بھی, چیریٹی بھی, اللہ کے نام پہ سارے کام بھی, اور اس کے بعد جو پہلی ڈز پڑتی ہے وہ اپنے سود کو, ان نیکیوں کے اور ان خیر کے کاموں کا جو سود ہے, عید والے دن کی نمازیں غائب ہو جاتی ہیں, قضا نہیں ہوتی, یہ گستاخی میں جاتی ہیں. کہ آپ اس دن جب آپ کو انعام ملنا تھا, آوازیں آ رہی ہوتی ہیں, فرشتے دے اور ویٹنگ, جیسے تقسیم انعامات میں آپ کا نام پکارا جا رہا ہو اور آپ کہیں کھانے میں لگے ہو, کہیں فلم میں, کہیں دوستوں سے خوش گپیوں میں, کہیں گھاس پہ ٹیک لگا کے لیٹے ہو, کہیں پکنک میں, کہیں پارک میں, تو آپ سوچئے کہ وہ اتنی اہم آواز آپ اس کو اگنور کر دو تو برا تو لگے گا. تو اس روز سود اپنے ہاتھوں سے. میں عام طور پہ یہ نہیں کرتا, پر ڈیلیبریٹلی میں پھر رات کو بیٹھا, پھر میں نے 2 نفل پڑھے, پھر میں نے ایک سورت پڑھی, اور اس کے بعد نماز فجر پڑھنے کے بعد اور اپنی اہلیہ کو ہلانے کے بعد کہ نماز فجر, چونکہ اس وقت ٹائم ہو گیا ہوا تھا سحری کا, اور تھوڑا سا میں نے پھل ول کھایا, پھر میں لیٹ کے سو گیا. تو انفیکٹ یہ والا دن اور آج کی رات آپ بھی انعامات لینے والے بنیے گا. عبادت جو آپ کرتے رہے ہو, اسی لیے اللہ کے رسول نے کہا کہ اللہ کو بہت زیادہ عبادت پسند نہیں ہے, اس کو کنزیکٹیو یا مستقل مزاجی والی جو عبادت ہے وہ تھوڑی ہو وہ پسند ہے. اگر آپ 2 نفل پڑھتے تھے, 2 صفحے پڑھتے تھے, نہیں آپ پاروں کے پارے پڑھ جاتے تھے, آپ چھوڑ دو گے یکدم, تو وہ فرشتے جو آ کے رپورٹ کرتے تھے ان کو بھی تو برا لگے گا, وہ بھی شکایت کریں گے اللہ تعالیٰ بالکل یہ وہ فصلی بٹیرا تھا کہ اس موقع پہ آیا اور اب اس کی وفاداری یا آپ سے جو محبت ہے ہمیں تو مشکوک لگتی ہے. تو ایسا نہ ہو کہ جتنا ہم نے سود کاتا ہو نیکی کا, خیر کا, وہ ہمارے اپنے ہاتھوں ہی ضائع ہو جائے. سلامت رہیے, آباد رہیے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.